बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है साइंटिफिक मेथड। इसमें हम जानेंगे साइंटिफिक मेथड असल में है क्या, किस तरह साइंसदान साइंटिफिक मेथड को इस्तेमाल करते हुए किसी भी मसले का हल निकालते हैं। साइंटिफिक मेथड की डेफिनेशन की बात करें तो इसकी डेफिनेशन यूँ होगी: साइंटिफिक मेथड इज अ सिस्टमैटिक अप्रोच यूज्ड टू सर्च फॉर ट्रुथ ऑफ एन इशू एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग रिगार्डिंग नेचुरल एंड फिजिकल वर्ल्ड। साइंटिफिक मेथड एक ऐसा साइंसी तरीक़ेकार है जिसे किसी भी इशू की सच्चाई जानने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर किसी भी प्रॉब्लम को हल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो प्रॉब्लम या इशू कुदरती हो या फिर वो किसी फिजिकल तबई दुनिया से मुतल्लिक हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम आसमान की तरफ निगाह उठाकर देखते हैं तो उसका रंग हमें नीला नजर आता है, तो आखिर उसका रंग नीला ही क्यों है? मेन स्टेप्स ऑफ साइंटिफिक मेथड। साइंटिफिक मेथड के अहम मराहल। एक साइंसदान किसी भी मसले को हल करने के लिए किन किन मराहल से गुजरता है, हम हर मरले को मुकम्मल तौर पर वजाहत से बयान करेंगे ताकि ये आपको कभी भूले नहीं, और हम इसे एक ही मिसाल के साथ वजाहत करेंगे। सबसे पहले नंबर पर साइंटिफिक मेथड का जो मरला है, जो स्टेप है, वो है ऑब्जर्वेशन। The first step in the scientific method is to make observation of natural process and to collect data about them. साइंटिफिक मेथड के अंदर सबसे पहला स्टेप ऑब्जर्वेशन का है कि हम किसी भी चीज़ को देख कर उसको ऑब्जर्व करते हैं और उसके मुतालिक डाटा इकट्ठा करते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरे पास एक पॉइंटर है जिसका कलर क्या है, वाइट है, ये हमने ऑब्जर्वेशन कर ली। इसी तरह और मिसाल देखें तो हमारे पास आ जाता है कि अ प्लांट इन द विंडो सिल ग्रोज फास्टर देन वन इन द शेड, कि एक प्लांट, पौधा जिसे हम साए के अंदर रखते हैं, उसकी ग्रोथ स्लो होती है निस्बत उसके जिसे हम धूप में रख देते हैं। तो ये हमने मुशाहिदा कर लिया। अब इसी मिसाल को लेकर हम बाकी के तमाम स्टेप्स की वजाहत करेंगे ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाए। और साइंटिफिक मेथड को समझने के लिए आप इस एग्जाम्पल को घर के अंदर प्रैक्टिकली भी कर सकते हैं। साइंटिफिक मेथड का सेकंड स्टेप है हाइपोथेसिस। इस मरले के अंदर एक मफरूजा कायम किया जाता है। इन द सेकंड स्टेप वी डेवलप अ हाइपोथेसिस ऑन द बेसिस ऑफ डाटा कलेक्टेड थ्रू ऑब्जर्वेशन। इस मरले के अंदर ऑब्जर्वेशन के जरिए कलेक्ट किया हुआ डाटा की बुनियाद पर हम एक मफरूजा कायम कर देते हैं। और मफरूजा क्या होता है? फॉर एग्जांपल, हमारे पास द प्लांट प्लेस्ड इन द सनशाइन, सनशाइन मीन धूप, ग्रोज फास्टर बिकॉज इट गेट्स मोर सनलाइट। धूप के अंदर रखा हुआ पौधा सनलाइट, सूरज की रोशनी ज्यादा हासिल करता है, इसलिए वो साए में रखे हुए पौधे की निस्बत बहुत तेजी से ग्रो कर रहा होता है। जैसे कि यहाँ पर देखें, सूरज से आने वाली लाइट इस पौधे के ऊपर ज्यादा फॉल करेगी। अब इस पौधे की आड़ के अंदर एक दीवार आ जाती है, दीवार की वजह से ये पौधा इस पौधे की निस्बत सनलाइट कम अब्जॉर्व करता है, और ये पौधा सूरज से आने वाली लाइट को ज्यादा अब्जॉर्व करके तेजी से ग्रो करता है। साइंटिफिक मेथड का थर्ड स्टेप है एक्सपेरिमेंट, जिसे हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इन द थर्ड स्टेप एन एक्सपेरिमेंट इज ऑर्गेनाइज्ड एंड रिपीटेड मैनी टाइम्स टू टेस्ट द ट्रूथ ऑफ एन हाइपोथेसिस। तीसरे स्टेप के अंदर हम हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट ऑर्गेनाइज करते हैं और उसे बार बार रिपीट करते हैं ताकि पता चल सके कि जो मफरूज़ा हमने काम किया था वो दुरुस्त है या गलत है। अगर वो दुरुस्त हुआ तो हम उसे आगे स्टेप के अंदर ले जाएंगे, अगर वो गलत साबित हुआ तो हम उसे रिजेक्ट कर देंगे। जैसे सेकंड स्टेप के अंदर हमने एक मफरूज़ा कायम किया था कि धूप के अंदर रखा हुआ पौधा साए के अंदर रखे हुए पौधे की निस्बत तेजी के साथ ग्रो करता है। अब एक्सपेरिमेंट के इस हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए हम दो पौधे लेते हैं। एक पौधे को हम सनलाइट की खुली सनलाइट के अंदर रख देते हैं और एक पौधे को हम कमरे के अंदर या साए के अंदर रख देते हैं। प्लेस वन प्लांट इन सनलाइट एंड वन इन शेड, वाटर देम इक्वली। एक पौधे को सूरज की रोशनी में रखें और एक को साए के अंदर रखें और दोनों को बराबर पानी दें। साइंटिफिक मेथड का फोर्थ स्टेप है थ्योरी।
In the fourth step, the successful verification of an assumption बोलते हैं मफरूज़ा को, with the help of a careful experiment, the hypothesis becomes a theory. जब हम hypothesis को एक्सपेरिमेंट को बार बार करते हैं और बार बार हमें वही रिजल्ट मिलता है, तो उस रिजल्ट की बुनियाद पर हम hypothesis को की बुनियाद पर एक थ्योरी पेश करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, प्लांट मेक फूड यूजिंग एनर्जी. जैसे कि हमने एक्सपेरिमेंट किया, एक पौधे को हमने धूप में रखा, एक को साई के अंदर रखा. जो पौधा धूप के अंदर रखा हुआ था वो तेजी के साथ ग्रो कर रहा था. इसका मतलब कि पौधा सूरज की रोशनी में ही खुराक तैयार करेगा. हम डेली की बुनियाद पर इनकी हाइट मेजर करते हैं और हमें पता चलता है कि वाकया ही सूरज की रोशनी के अंदर रखा गया पौधा अपनी खुराक तेजी के साथ तैयार करता है और वो तेजी के साथ बड़ा होता है. तो इसी बुनियाद पर हम एक थ्योरी पेश कर देते हैं, प्लांट मेक फूड यूजिंग सनलाइट. साइंटिफिक मेथड का फिफ्थ स्टेप है प्रेडिक्शन. इन द फिफ्थ स्टेप्स वी मेक अ प्रेडिक्शन अबाउट अननोन एस्पेक्ट्स ऑफ नेचर. पांचवें स्टेप के अंदर हम कुदरत के अनजाने पहलुओं के बारे में प्रेडिक्शन बनाते हैं. A prediction is a statement about what will happen in future if the theory is true. Prediction एक स्टेटमेंट होती है कि मुस्तकबिल के अंदर क्या होगा अगर वो थ्योरी ठीक है. तो अब उस थ्योरी को मुस्तकबिल के अंदर लागू करने के लिए, अप्लाई करने के लिए पूरी दुनिया के अंदर बार बार साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करते हैं और अगर एक्सपेरिमेंट करने के बाद भी रिजल्ट वही आता है तो उस बुनियाद पर हम एक प्रेडिक्शन कायम कर देते हैं. फॉर एग्जाम्पल, द प्लांट प्लेस्ड इन डार्कनेस विल नॉट ग्रो और विल डाई बिकॉज इट कैन नॉट प्रिपेयर फूड. कि हम प्रेडिक्शन बनाते हैं कि अंधेरे के अंदर रखा हुआ पौधा ग्रो नहीं करेगा क्योंकि वो अंधेरे के अंदर अपनी खुराक तैयार नहीं कर सकता, वो फोटोसिंथेसिस का अमल नहीं कर सकता. क्योंकि पौधे के ऊपर जब लाइट पड़ती है तो उसके पत्तों के अंदर फोटोसिंथेसिस का अमल होता है जहाँ पर वो तैयार करता है, खुराक तैयार करता है. अगर उसके ऊपर सनलाइट ही नहीं पड़ेगी तो वो अपने लिए खुराक तैयार कैसे करेगा. नेक्स्ट स्टेप है फॉल्सिफिएबिलिटी, काबिल तरदीदियत, जिसे झुठलाया जा. Falsifiability suggests that a theory to be considered scientific if it also make predictions. ये तरीका खास तौर पर मुतारफ करवाया गया है जो ये तजवीज़ करता है कि किसी नज़रिए को साइंसी तभी समझा जा सकता है that can be tested and potentially proven false, जब वो ऐसी पेशगोई भी कर सके जिन्हें जांचा या परखा जा सके और हर मुमकिन हद तक उसे गलत साबित किया जा सके. It distinguishes scientific theories from false beliefs that cannot be proven experimentally tested. ये मरहला झूठे या जाली अकायद से साइंसी नज़रियात को अलग करता है जिनको तजर्बाती तौर पर जांचा नहीं जा सकता. मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये ऐसे साइंटिफिक जितने भी तरीके हैं उन तरीकों को बाकी तमाम अकायद से अलग करता है जिन्हें तजर्बाती तौर पर जांचा या परखा नहीं जा सकता. नेक्स्ट बात करते हैं लॉ की. लॉ क्या होता है? व्हेन अ थ्योरी has been tested many times and generally accepted as true, it is called law. जब नजरिए की बार बार जांच पड़ताल की जाती है तो इसे एक सच्चाई के तौर पर मान लिया जाता है जिसे कानून कहते हैं या लॉ कहते हैं. The law is such a statement regarding the behavior of nature which explains the observation of past and can predict about other aspects of nature. कानून कुदरत के अमल के मुतालिक एक ऐसा बयान है जो पिछले मुशाहदात और तजर्बात की वजाहत करता है और देखकर अवामिल के मुतल्लिक पेशगोई कर सकता है. फॉर एग्जाम्पल,
مور لائٹ لیڈس ٹو فاسٹر پلانٹ گروتھ. جب تک پودے کو لائٹ ملتی رہے گی وہ اپنے لیے خوراک تیار کرتا رہے گا اور وہ گرو کرتا رہے گا. جیسے ہی لائٹ اس کے اوپر پڑنا بند ہوگی وہ اپنی خوراک تیار نہیں کر پائے گا اور اس کی گروتھ بند ہو جائے گی یا وہ مر جائے گا. سیکنڈ ایگزامپل کے طور دیکھیں نیوٹنز لا آف موشن، نیوٹن کی موشن کے قوانین. اسی طرح اگر ہم روشنی کی بات کریں تو روشنی ہمیشہ ایک اسٹریٹ لائن کے اندر ٹریول کرتی ہے. مختلف حالتوں میں نظریے کو پرکھنے کے بعد نظریہ قانون بن جاتا ہے. نظریہ یا قانون انسان کے خیالات ہیں کہ کوئی چیز یا واقعہ کس طرح عمل پذیر ہوتا ہے. آئندہ ہونے والی سائنسی ترقی میں کچھ نئی حقیقتوں کے آشکار ہونے سے ان نظریات اور لا میں مناسب تبدیلی کی ضرورت پڑ سکتی ہے یا انہیں رد بھی کیا جا سکتا ہے. آئیے سائنٹیفک میتھڈ کو ایک لائٹ کی ایگزامپل کے ساتھ سمجھتے ہیں. سائنٹیفک میتھڈ میں سب سے پہلا سٹیپ ہے آبزرویشن کا. اس میں ٹارچ لائٹ اینڈ شیڈو اسٹیٹ. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے روشنی کے راستے میں آنے والی غیر شفاف چیز کا شیڈو بنتا ہے، سایہ بنتا ہے، اور یہ سایہ ہمیشہ روشنی کی سمت میں ہی کیوں بنتا ہے. نیکسٹ بات کرتے ہیں ہائپوتھیسس کی. تو ہائپوتھیسس میں ہم آبزرویشن کی بنیاد پر ایک مفروضہ قائم کرتے ہیں. لائٹ گوز ان اسٹریٹ لائن، کہ لائٹ ہمیشہ سیدھی لائن میں حرکت کرتی ہے. آبزرویشن کی بنیاد پر ایک جو ہم نے ہائپوتھیسس قائم کی اسے ٹیسٹ کرنے کے لیے ہم ایک ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں. اس ایکسپیریمنٹ کے لیے ہم 3 کارڈ لے لیتے ہیں. پہلے کارڈ کو ہم اس طرح سے رکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہول ہو اور دوسرے کارڈ کو بالکل اس کے پیچھے. اب ان کا جو ہول ہے یہ بالکل ایک دوسرے کے سامنے ہو اور تیسرا کارڈ بھی بالکل اسی طرح سے اس کے پیچھے. جب ہم ٹارچ کی مدد سے ان ہول میں سے لائٹ گزاریں گے تو یہ لائٹ ان ہول میں سے گزر جائے گی. اگر سیکنڈ ہول بالکل فرسٹ ہول کے سامنے ہو تو لائٹ سیکنڈ ہول سے پاس ہو کر تھرڈ ہول کی طرف چلی جائے گی، اور تھرڈ ہول اگر سیکنڈ ہول کے بالکل سامنے ہے تو لائٹ تھرڈ ہول سے بھی پاس آؤٹ ہو جائے گی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لائٹ تھرو ہولز ان کارڈز شوز اسٹیٹ پاتھ. کارڈ کے سوراخوں سے لائٹ کا پاس آؤٹ ہونا، گزرنا، یہ ثابت کرتا ہے کہ لائٹ ہمیشہ سیدھی لائن میں حرکت کرتی ہے. اس ایکسپیریمنٹ کے رزلٹ کی بنیاد پر ہم ایک تھیوری پیش کرتے ہیں. لائٹ موو اسٹیٹ ان دا سیم میڈیم. کسی بھی میڈیم کے اندر لائٹ سیدھی لائن کے اندر حرکت کرتی ہے. فار ایگزامپل اگر ہم ہوا کے اندر کسی ٹارچ کو آن کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لائٹ سیدھی ٹریول کرتی ہے. اسی طرح اگر ہم پانی کے میڈیم کے اندر ٹارچ کو آن کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پانی کے اندر بھی لائٹ سیدھی ہی ٹریول کر رہی ہوتی ہے. ہر ایکسپیریمنٹ سے یہی ثابت ہوگا کہ لائٹ سیدھی لائن کے اندر حرکت کرتی ہے. سائنٹیفک میتھڈ کا نیکسٹ سٹیپ ہے پریڈکشن کا. اس کے اندر ہم ایک پیش گوئی کرتے ہیں. If the path is blocked, light would not pass. اگر رستے کو بلاک کر دیا جائے تو لائٹ پاس نہیں ہوگی. جیسے اگر ہم سیکنڈ کارڈ کی جگہ پر کوئی غیر شفاف چیز رکھ دیں تو لائٹ فرسٹ کارڈ سے تھرڈ کارڈ تک نہیں پہنچ پائے گی کیونکہ ان کے درمیان میں ایک غیر شفاف چیز آ چکی ہے. اور لائٹ کا راستہ بلاک کر دیا جائے تو لائٹ آگے ٹریول نہیں کر پائے گی. نیکسٹ بات کرتے ہیں فالسفیبلٹی کی. تو کسی بھی تھیوری کو سائنٹیفک اسی وقت مانا جاتا ہے جب وہ جانچے جانے یا پرکھے جانے کے قابل ہو اور ممکنہ حد تک اسے غلط ثابت کیا جا سکے. اور سائنٹیفک میتھڈ کا یہ سٹیپ سائنسی نظریات کو غلط اور جعلی نظریات سے الگ بھی کرتا ہے. موو کارڈ if light still passes theory is wrong. اگر کارڈ کو موو کرنے پر بھی لائٹ پاس آؤٹ ہو تو اس کا مطلب تھیوری رانگ ہوگی. فار ایگزامپل اگر ہم کارڈ کے ہولز کی پوزیشن کو تھوڑا سا چینج کر دیں تو لائٹ فرسٹ ہول سے پاس آؤٹ ہو کر تھرڈ ہول تک نہیں پہنچ پائے گی. اگر ہم سیکنڈ ہول کو بالکل ہی بند کر دیں اور بند کرنے کے باوجود لائٹ فرسٹ ہول سے گزر کر تھرڈ ہول تک پہنچ جائے تو اس کا مطلب تھیوری رانگ ہوگی. نیکسٹ بات کرتے ہیں لا کی. لا کب بنتا ہے؟ جب کسی بھی تھیوری کو بار بار ایکسپیریمنٹ سے گزارا جاتا ہے اور ہر بار رزلٹ وہی آئے تو وہ تھیوری لا بن جاتی ہے. جیسے اس ایکسپیریمنٹ کے اندر ہم نے دیکھا لائٹ ٹریول ان اسٹریٹ لائن، کہ لائٹ ہمیشہ سیدھی لائن میں حرکت کرتی ہے، اور یہاں پر یہ لا بن چکا ہے کہ لائٹ ہمیشہ سیدھی لائن میں حرکت کرے گی چاہے وہ کوئی بھی میڈیم ہو.